Hello everyone, welcome to another lecture of organizational behavior, and today our topic is organizational behavior from Islamic perspective, part 1 introduction. मोस्टली पाकिस्तान के अंदर ओबी की कोर्ट्स ऑफ लाइन के अंदर जो थर्ड टॉपिक देखा जाता है अमूमन वो होता है ओबी फ्रॉम इस्लामिक पर्सपेक्टिव, कि इस्लाम का नुक्ता नज़र क्या है ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर के बारे में। तो मोस्टली जो हमारे पास बुक्स होती हैं वो फॉरेन ऑथर्स की होती हैं, तो उसमें इस्लामिक पर्सपेक्टिव नहीं होता। तो डिफरेंट जगह से थोड़ा बहुत डाटा कलेक्ट करके हमने कोशिश की है कि ओबी को इस्लामिक पर्सपेक्टिव से देखें। तो इसके डिफरेंट पार्ट्स होंगे, टोटल 3 या 4 पार्ट्स होंगे। तो पार्ट 1 है जिसमें हम इंट्रोडक्शन के बारे में देखेंगे कि इस्लामिक टीचिंग क्या बताती हैं बिहेवियर के बारे में, कि इंडिविजुअल को सर्टेन स्पेसेस में किस तरह से बिहेव करना चाहिए। फिर उसी को हम इम्प्लीमेंट करेंगे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन। रिलीजन हैज़ अ ग्रेट एंड डायरेक्ट इम्पैक्ट ऑन ह्यूमन बिहेवियर, सोशल इंटरेक्शन एंड सोशल रिलेशन। मज़हब का बहुत ही अजीम और डायरेक्ट असर होता है इंसान के बिहेवियर के ऊपर। सोशल रिलेशन, उनके समाजी जो सोशल इंटरेक्शन उनकी जो समाजी बातचीत होती है, लोगों से मेल जोल होता है, एंड सोशल रिलेशन और समाजी ताल्लुकात जो होते हैं। मीन कि कोई भी इंसान जिस रिलीजन को फॉलो करता है, फिर उसके अहकामात मीन्स के उसकी जो बातें होती हैं, जो रूल्स पॉलिसीज़ और ऑर्डर होते हैं, ड्यूटीज़ होती हैं, उन्हीं को वो फॉलो कर रहा होता है। तो उसके बिहेवियर पर ज़ाहिरी बात है उनका असरअंदाज होना ही होना है। और फिर वो जिस माशरे में रह रहे हैं उनका बिहेवियर उस समाज सोसाइटी के अंदर भी असरअंदाज करेगा बहुत ज़्यादा। By nature, human have many questions in their mind that require logical and clear answer, and the Quran provides such answer. फितरी तौर पे बाय नेचर, ठीक है, फितरी तौर पे इंसान के दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जिनका वो लॉजिकल और क्लियर आंसर चाहता है। मीन के रीज़न होनी चाहिए उस आंसर की और सही आंसर होना चाहिए, और इस्लाम उसके आंसर देता है अकॉर्डिंग टू द रिलीजन। ठीक है, इस्लाम इंसानों के तमाम सवालों के जवाब देता है। ठीक है, in fact religion exerts significant influence on political and educational system of any society. हकीकत यह है कि जो मज़हब जो होता है वो बहुत अहम असर रखता है किसी भी माशरे की पॉलिटिकल और एजुकेशनल सिस्टम के ऊपर। ठीक है, कि उनकी जो पॉलिटिकल सिस्टम है, ठीक है, और जो एजुकेशनल तालीम का सिस्टम है उसके ऊपर गहरा असर होता है रिलीजन का। और आप देख सकते हैं कि मुख्तलिफ कंट्री के अंदर रिलीजियस कार्ड खेला जाता है, ठीक है, अपने पॉलिटिकल और कैरियर को बचाने के लिए लोग करते हैं। तो इस तरह से रिलीजन का हमें पता चलता है कि ग्रेट इम्पैक्ट होता है, चाहे वो पॉलिटिकल हो चाहे वो एजुकेशनल सिस्टम हो। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है इस्लाम इज़ द रिलीजन ऑफ पीस, टॉलरेंस, काइंडनेस, मॉडरेटनेस, ईज एंड सीक द वेल बीइंग ऑफ द पीपल। इस्लाम जो है वो मज़हब है बेसिकली पीस का, अमन का, टॉलरेंस बर्दाश्त करने का, काइंडनेस नरम दिली का, मॉडरेटनेस एतदाल का। ठीक है, कि सबके साथ फेयर और इंसाफ करना चाहिए, एस आसानी का, एंड सीक द वेल बीइंग ऑफ द पीपल, और दूसरों के लिए भलाई ढूंढने का मज़हब है बेसिकली। इट इज़ अ रिलीजन विच इंजॉयस मॉडरेटनेस बोथ इन रिलीजन एंड वर्ल्डली मैटर। ये मज़हब है जो कि हमें कहता है कि एतदार रखें अपनी मजहबी ज़िंदगी में और दुनियावी ज़िंदगी के अंदर भी, और दोनों के साथ इंसाफ करें। ठीक है, अदल इंसाफ और दरमियान का रास्ता चुनें। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है इंट्रोडक्शन के अंदर ही हम कंटिन्यू कर रहे हैं। अल्लाह सेज, अल्लाह का कहना है, थस वी हैव मेड यू मुस्लिम अ जस्ट एंड बैलेंस नेशन, कि हमने तुम्हें मुसलमान पैदा किया एक इंसाफ करने वाला और एक तवाज़ुन कौम की तरह से। डेट यू बी विटनेस ओवर मैन काइंड एंड द मैसेंजर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बी विटनेस ओवर यू, कि तुम मैन काइंड पे विटनेस बन के आओगे, कि तुम गवाही दोगे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे बारे में गवाही देंगे। ठीक है, ये सूरत बकरा के आयत है, उसके बारे में यहाँ पे मेंशन किया गया। इस्लाम इज़ अ रिलीजन ऑफ ईस, इस्लाम जो है बेसिकली मज़हब है आसानी का, कि आपके लिए आसानी पैदा करे। ठीक है, द प्रॉफिट सेड, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, अल्लाह डिड नॉट सेंड मी टू मेक थिंग डिफिकल्ट, ऑब्स्टिनेट एंड इनफ्लेक्सिबल, रेदर ही सेंड मी एज अ टीचर एंड टू मेक थिंग ईजी, कि नबी पाक का फरमाना है कि अल्लाह ने मुझे भेजा है कि मैं चीज़ों को आसान करूं, ना कि रुकावटें डालूं और ना चीज़ों को इनफ्लेक्सिबल करूं। जबकि मैं चीज़ों को आसान करने आया हूं, रुकावटें हटाने आया हूं और चीज़ों को फ्लेक्सिबल करने आया हूं, लचकदार। ही सेंड मी एज अ टीचर, मुझे एक टीचर बना के, गुरु बना के भेजा गया है ताकि मैं चीज़ों को आसान कर सकूँ। इस्लामिक टीचिंग अर्ज मुस्लिम टू ट्राई टू मेक थिंग ईजी वेन एवर पॉसिबल। इस्लामिक टीचिंग का ये कहना है कि मुसलमानों को अर्ज किया है, जोर दिया है कि चीज़ों को आसान करें जितना पॉसिबल है। अब इसमें कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हमें इसी टीचिंग को फॉलो करना है कि अपने एम्प्लॉयज़ के लिए एज अ मैनेजर हमें चीज़ों को आसान करना है, ना कि उनके काम को कॉम्प्लिकेटेड करना है। चीज़ों को जितना आसान रखेंगे काम करने में उतना मज़ा आएगा। ठीक है, उस दिन दिलचस्पी पैदा होगी। तो चीज़ों को आसान रखें, ठीक है, ईमानदार रहें
اور ہر چیز انصاف کے ساتھ کریں، ٹھیک ہے، اور اپنے اندر لچک پیدا کرنی چاہیے اور دوسروں کے لیے رکاوٹیں ہمیں نہیں ڈالنی چاہیے، ورنہ آرگنائزیشن کے اندر ہر ایک امپلائی دوسرے امپلائی کو نیچے دکھانے کی کوشش کرتا ہے اور اپنے آگے بڑھنے کی سیڑھی دوسروں کے اوپر پاؤں رکھ کے وہ چلنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو ایسا بالکل بھی اسلام جو ہے وہ ہمیں ٹیچنگ نہیں کرتا۔ آگے چلتے ہیں، لاسٹ سلائیڈ آج کی۔ A true Muslim implement the commandment of the Quran and Sunnah in his daily life۔ ایک سچا مسلمان جو ہوتا ہے وہ اپنی ڈیلی کی زندگی کے اندر قرآن اور سنہ کی جو حکم ہوتے ہیں، احکامات ہوتے ہیں، انہی کو فالو کرتا ہے اور انہی کو امپلیمنٹ کرتا ہے۔ A true Muslim is not he who choose from Islam what suits him and then leave all else aside۔ سچا مسلمان وہ نہیں کہ جو اسلام کا جو پارٹ اس کو اچھا لگا وہ اٹھا لیا، جو اچھا نہیں لگا اس کو اگنور کر دیا۔ ہمارے اکثر یہی کیا جاتا ہے، اسلام کی جو بات صحیح ہمیں لگتی ہے اس کو کوٹ کر دیتے ہیں، اور جب غلط لگتی ہے تو پھر ہم دنیاوی زندگی میں آ جاتے ہیں، نہیں سماج کو بھی تو دیکھنا پڑتا ہے، سوسائٹی کو بھی تو دیکھنا پڑتا ہے، تب ہم اسلام کو اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں، جبکہ بالکل ایک سچا مسلمان ایسے کبھی بھی نہیں کرتا۔ As a religion, Islam provides the framework that shapes the moral and ethical behavior of Muslims around the globe۔ اب اسلام جو ریلیجن ہے، مذہب ہے، یہ پرووائڈ کرتا ہے ایک فریم ورک، ایک ڈھانچہ ہمیں پرووائڈ کرتا ہے جس میں پوری شکل ہے کہ مورل ایتھیکل بیہیویئر کیا ہوتا ہے، ایک اخلاقی بیہیویئر کیا ہوتا ہے جو مسلمانوں کو پیش آنا چاہیے اراؤنڈ دا گلوب۔ یہ ہم نیکسٹ میں دیکھیں گے کہ کمیونیکیشن کیسی ہونی چاہیے، ملنے کے ایٹیکیٹس کیا ہوتے ہیں، بات چیت کے ایٹیکیٹس کیا ہوتے ہیں، کسی کا مذاق نہیں ہونا چاہیے۔ تو ایتھیکل بیہیویئر کے بارے میں نیکسٹ لیکچر میں ہم ڈیٹیل میں دیکھیں گے۔ Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم summarized the conduct of Muslim by saying, "My sustainer has given me 9 commands۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سمرائز کیا ہے مسلم کو کہتے ہوئے کہ مائی سسٹینر جو ہے، جیسے کہ اللہ جو ہے اس نے مجھے 9 کمانڈز دیے ہیں، ٹو ریمین کانشیس آف گاڈ، کہ ہر وقت خدا کے بارے میں کانشیس رہیں، ٹھیک ہے، خدا سے ڈرتے رہیں، خدا کے بارے میں جانتے رہیں، چاہے آپ ویدر ان دا پرائیویٹ اور ان پبلک، چاہے آپ پرائیویٹ جگہ پہ ہوں چاہے پبلک میں ہوں، خدا کو ہمیشہ یاد کریں، ٹھیک ہے۔ ٹو اسپیک جسٹلی، ایمانداری سے انصاف کے ساتھ بات کریں، ٹھیک ہے، ویدر اینگری اور پلیز، چاہے آپ خوش ہیں چاہے وہ ناراض ہیں، کبھی بھی غصے اور خوشی میں انصاف کا راستہ نہ چھوڑیں، ہمیشہ سچ بولیں، ٹھیک ہے۔ ٹو شو ماڈریشن بوتھ وین پور اینڈ وین رچ، ٹھیک ہے، چاہے غریب ہو چاہے امیر ہو، سب کے ساتھ انصاف کے ساتھ پیش ہیں، ٹھیک ہے، عدل کے ساتھ پیش ہیں، چاہے امیر ہے چاہے غریب ہے، انصاف ہونا چاہیے سب کے ساتھ۔ ٹو رینیو فرینڈشپ ود دوز ہو ہیو بروکن آف ود می، ٹھیک ہے، جن کے ساتھ فرینڈشپ ختم ہو چکی ہے ان کے ساتھ دوبارہ فرینڈشپ کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ ٹو گیو ٹو ہم ہو ریفیوز می، اس کو دیں جو آپ کو دینے سے منع کرتا ہے۔ اب اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اس نے ہمارے ساتھ ایسا کیا تو ہم بھی ویسا کریں گے، پھر دونوں میں فرق کیا رہے گا؟ جو آپ کو دینے سے منع کر رہا ہے اگر اس کو کبھی آپ کی ضرورت پڑ گئی ہے تو آپ اس کو دیں، ٹھیک ہے، یہ حکم دیا ہے، ٹھیک ہے۔ دیٹ مائی سائلنس شوڈ بی آکوپائڈ ود تھاٹ اینڈ مائی لوکنگ شوڈ بی این ایڈمونیشن اینڈ دین آئی شوڈ بی کمانڈ وٹ از رائٹ۔ اب جو میری خاموشی ہے وہ ایسی رہے کہ جو میں خاموش ہوں تو وہ میری جو خاموشی ہے وہ تھوٹ سوچنے میں ہو، ٹھیک ہے، اگر میں خاموش ہوں تو اس میں میری ہمیشہ سوچ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، کہ کچھ بہتر سوچ رہا ہوں، اور جب لوگ مجھے دیکھیں تو ان کے چہرے پہ مسرت آ جائے، ٹھیک ہے، اور دوسروں پہ میں غم نہ پھیلاؤں، ٹھیک ہے۔ اینڈ دیٹ آئی شوڈ کمانڈ دیٹ وٹ از رائٹ، اور میں ہمیشہ اس بات کا حکم دوں جو کہ ٹھیک ہے۔ تو یہ 9 کمانڈز جو ہیں نبی پاک نے فرمایا کہ مجھے میرے سسٹینر یعنی کہ اللہ نے بتائے ہیں، جو کہ آپ لوگوں کے لیے بھی ہیں کہ آپ نے بھی امپلیمنٹ کرنا ہے۔ تو مینس کہ یہ سارے کمانڈمنٹس جو ہیں ہمیں آرگنائزیشن کے اندر امپلیمنٹ کرنے ہوتے ہیں ایز اے امپلائی، ایز اے مینیجر۔ تو اگر یہ ہم امپلیمنٹ کریں گے تو ہمارا صحیح راستہ جو ہوگا وہ ٹھیک ہوگا آرگنائزیشن کے اندر۔ تو نیکسٹ میں ہم ڈیٹیل دیکھیں گے کہ کمیونیکیشن کے بارے میں، امپلائی ریلیشنس کے بارے میں، ایٹیکیٹس کے بارے میں، ملنے کے بارے میں، کلیننس صفائی ستھرائی کے بارے میں، جوکس کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے اس کے بارے میں بھی ہم اسٹڈی کریں گے۔ تو آج کا لیکچر جو ہے ہم یہیں پہ وائنڈ اپ کر رہے ہیں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ کوئی بھی کویشچن ہو آپ کمنٹ میں مجھ سے ریلیٹڈ پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔